আমি চ্যালেঞ্জ দিচ্ছি, মমতাজি দুটো সিট পায়, আমি নিজে হাতে নিজের গর্দান কেটে দেবো। और जब मदद मांगो तो एक अल्लाह से मदद मांगो। ये है तौहीद की जान, ये है तौहीद की रूह, जो हमारी और आपकी समझ में नहीं आती है। आपके यहाँ का एक पीर है, पीरजादा के नाम से मशहूर है। बदकिस्मती से इस वक्त 26 सीटों पे चुनाव भी लड़ रहा है, किस्मत को आजमा भी रहा है। उसका कलेजा देखिए और दिल गुर्दा देखिए कितना बड़ा है कि उसने अपने एक स्टेज पर कितना खराब फतवा दिया है। उसने कहा कि अपने पीर की इजाजत के बगैर तो आप नफिल नमाज भी नहीं पढ़ सकते हो, तो वोट कैसे दोगे किसी और को? जाती मफाद के लिए शरीयत के किसी मसले को गलत बता देना, ये तुम्हारे मुबारक हो, क्योंकि तुम्हारी नजर में शरीयत की कोई इज्जत ही नहीं और रसूलुल्लाह का कोई मकाम ही नहीं। तुम तो स्टेज पर बैठो और जो मुंह से निकाल दो बस वही है, काफी है तुम्हारे लिए। किस हदीस में आया है कि नफिल नमाज पढ़ने के लिए पीर से इजाजत लेना पड़ेगी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इजाजत दे चुके हैं कि नफिल अल्लाह से करीब करती है इंसान को, जिसका दिल चाहे पढ़े और जिसका दिल चाहे न पढ़े, पढ़ोगे तो सवाब, न पढ़ोगे तो तुम्हें कोई गुनाह नहीं। जब शरीयत ने एक कानून बना दिया है तो अब तुम इजाजत लोगे? शरीयत सिर्फ एक काम की इजाजत मांगने की का हुक्म देती है, वो भी औरत को, कि वो नफली रोजा नहीं रख सकती है अपने शौहर की इजाजत के बगैर। और उसकी वजह सिर्फ इतनी है कि शौहर बिजनेस करता है, कारोबार करता है, थका हुआ है, घर पे आया दिन में और देख रहा है मेरी बीवी बनी सवरी बैठी है, उसका दिल आ गया। अब वो चाहता है कि मैं अपनी बीवी से कुछ उसके जिस्म से लज्जत हासिल करूं, बुलाऊं, बीवी है मेरी, कुछ लुत्फ अंदोज हो जाऊं, बीवी है मेरी, कुछ मैं एंजॉय कर लूं, अपनी बीवी को अपने गले लगाऊं, फायदा हासिल करूं। और वो चाहता है कि मैं अपनी थकावट उतारूं, और वो आके कह रही है मैं तो रोजे से हूं, तो कितना गुस्सा आएगा उसको? कम बखत मैं तो तेरे लिए आया, तू रोजे से। इसलिए कहा कि अल्लाह के रसूल ने कितना बड़ा यहां मर्दों का ख्याल रखा है और औरतों को हुक्म दिया है कि तुम नफली रोजा नहीं रखो जब तक कि तुम्हारा शौहर तुम्हें इजाजत न दे, अगर दे तो रख लो, इसलिए कि हो सकता है कि उसको दिन में तुम्हारी जरूरत पड़ जाए। ये सुना है एक वाकया, मुअत्ता इमाम मालिक में आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, एक औरत आई सहाबिया, और शिकायत करने लगी, अल्लाह के नबी मेरा शौहर जब भी घर में घुसता आता ठोंका ठोंक लगता, खूब मारता है मुझे, मैं रोजा रखती हूं तो तब भी मारता है और मैं नमाज पढ़ती हूं तब भी मारता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये तो बड़ा गलत काम है, लेकिन जब तक मैं उनकी सुन नहीं लूंगा मैं फैसला कैसे करूं? उनको बुलाओ। शौहर को बुलाया गया, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारी बीवी शिकायत लेके आई है कि तुम इसको बहुत मारते हो, बहुत ठोंकते हो, क्या बात है? औरत ने कहा अल्लाह के रसूल जारे भी नहीं जर्राब है, मारता ही नहीं, बहुत मारता है, जिसको हम अपनी जबान में कहते हैं कि ठुकाई करता है अच्छी तरह। तो अल्लाह के नबी ने कहा अल्लाह के रसूल, साहबी ने कहा अल्लाह के रसूल मेरी बीवी बिल्कुल झूठ नहीं बोल रही है, सच बोल रही है। कहा क्यों? कहा अल्लाह के नबी आप ही बताइए, मैं दिन में मेहनत मजदूरी करके आता हूं, घर में घुसता हूं, सोचता हूं कि अपनी बीवी से कुछ हासिल करूं, मिलूं, तो पता चलता है कि वो रोजे से है। कहती मैं तो रोजे से हूं। ठीक है भाई, रोजे से तो रोजा पूरा कर ले। इफ्तार करने के बाद, मेहनत मजदूरी करने के बाद, जब मैं ईशा की नमाज पढ़ने के बाद घर आता हूं तो अपने हाथ से मुझे खाना निकालना पड़ता है, देखता हूं ये मुसल्ला बिछा के सजदे पे सजदे ठोके चली जा रही है, पूरी पूरी रात नमाज पढ़ रही है। अल्लाह के नबी रात में ये नमाज में पूरी रात गुजार देती है, दिन में पूरे रोजे में रात गुजार देती है। तो अब आप बताइए
میں اس کو ماروں نہیں تو کیا چوموں، کیا کروں اس کا؟ اللہ کے رسول کا پھر پورا غصہ اس عورت کے اوپر آ گیا. تم اپنے شوہر کی شکایت کر رہی ہو، ساری غلطی تمہاری ہے. تم اپنے جسم سے اپنے شوہر کو روکتی ہو. پھر آپ نے بتایا کہ عورت کو نفلی روزہ رکھنے کے لیے اجازت لینا پڑے گی اپنے شوہر سے. ہاں، یہاں یہ مسئلہ ہے کہ اگر وہ رات میں نفلی نماز پڑھ رہی ہے اور شوہر اس کو بلا رہا ہے تو اس کو نفلی نماز چھوڑ کے شوہر کے پاس جانا پڑے گا. شوہر کی خدمت کرنا بھی عبادت میں شامل ہے. اگر ایک طرف تمہاری وہ عبادت جا رہی ہے نماز، نفلی نماز کی شکل میں، تو دوسری عبادت تم کر رہی ہو. اس پیر سے کوئی پوچھے کہ نفلی نماز کی اجازت تم سے کیوں لے گا کوئی آدمی؟ اگر نفلی عبادت کی اجازت تم سے لینے لگا تب تو اس کا مطلب ہر کام تم سے اجازت لے کے کیا جائے گا. پھر تو ہر مسلمان عورت تم سے پوچھے گی آج ہم اپنے شوہر سے ملاقات کریں کہ نہ کریں. آپ اجازت دیں گے تو وہ ملے گی، نہیں دیں گے تو نہیں ملے گی. عجیب حالت ہے. کیسا الٹا سیدھا مسئلہ بتایا جا رہا ہے. خیر، تمہاری پارٹی ہے، تم اس کے ہیرو ہو، کہہ سکتے ہو جو کہو. یہ تو ہماری قوم ہے جو الٹا سیدھا ایک زبان سے نکل جائے تو موبائل پہ فون کر کر کے ناک میں دم کر دیتے. مولانا یہ مسئلہ تم نے بتایا کیسے، یہ کہاں ہے، کون سی حدیث میں؟ جب تک ان کو مطمئن نہ کرو تب تک یہ مانتے نہیں ہیں، فون رکھتے نہیں ہیں. یہ ہماری قوم ہے جو مولانا کو سونے نہیں دیتی ہے. ایک تمہاری قوم ہے آنکھ بند کر لی چلے. میرے مولانا نے جو کہہ دیا ہاں ٹھیک. ایک طرف راجنیتی اور دوسری طرف عبادت. اور کیا کہا، جب نفل نماز کی اجازت ہم سے لے کر لیے بنا نہیں پڑھ سکتے ہو تو ووٹ کیسے ڈال سکتے ہو؟ ایک طرف راجنیتی اور ایک طرف یہ کیسے جوڑا جا رہا ہے. کتنی اہمیت بتائی جا رہی ہے. یعنی ووٹ بھی ڈالنا ہو تو میری مرضی سے ڈالو، میری اجازت سے ڈالو، میری اجازت سے. اب تم کہہ دو کہ شبھیندو ادھیکاری کو دے دو تو کیا ہوگا؟ بھائی تمہارا حکم ہے، فرض ہے قوم کو ماننا، تو کیا کیا جائے گا؟ پھر دینا پڑے گا قوم. ان باتوں میں کچھ نہیں رکھا. بات آگے چلی گئی تو خولہ بنت ثعلبہ کے لیے اللہ کے نبی نے جو راستہ نکالا وہ یہ تھا. اے خولہ بنت، اللہ کے نبی نے بلایا، اے خولہ ادھر آؤ. مسجد سے وہ اندر آتی ہے، پھر گھر میں جاتی ہے. فرمایا تیری دعا نے عرش الہی کو ہلا دیا ہے. اے خولہ تو دعا مسجد میں مانگ رہی تھی اور اللہ نے تیری دعا سن لی. یقیناً تو نے اس چوکٹ پہ سوال کیا ہے، یقیناً تو نے اس چوکٹ سے مانگا ہے جو سب سے بڑی چوکٹ ہے، اور اس چوکٹ کے رب نے، اس چوکٹ کے مالک نے تیرے لیے راستہ نکالا ہے. اپنے شوہر سے کہہ دو. اب سزا سن لو. جو لوگ اپنی بیوی کو کہہ دیتے تو مجھ پہ میری موت کی طرح حرام، چل ہٹ، نہیں چھوئیں گے تجھے، وہ لوگ سزا سنے کیا ہے. فرمایا اپنے شوہر سے کہہ دو ایک غلام آزاد کرے. غلام آ گئی بات. ایک آدمی خریدو غلام اور آزاد کر دو اس کو، یا تمہارے پاس کوئی غلام ہو تو اس کو آزاد کر دو. یہ سزا ہے. اور اگر یہ طاقت نہ ہو تو فشہرین متتابعین، 2 مہینے کے مسلسل پے در پہ کنٹینیو روزہ رکھو. دوسری سزا، جب غلام آزاد کرنے کی